मसीह यीशु में आपकी सलामती हो। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है शुक्रगुजारी। और मेरे दिल में ये बात आई कि हम शुक्रगुजारी के बारे में हम बात करें। मैंने इस बात को सीखा है, शुक्रगुजारी को, कि जब हम खुदा के हुजूर शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरानते हैं तो खुदा हमारे लिए क्या करता है? खुदा हमारे लिए दरवाज़ों को खोलता है। खुदा हमारे नामुमकिन कामों को मुमकिन बना देता है। और शुक्रगुजारी के बारे में मैं ये कहना चाहूँगा कि ये एक बेहतरीन बात है कि आप जितना ज़्यादा इसे मुंतखब करते हैं, ज़िंदगी इतनी ही आसान होती जाती है। ये शुक्रगुजारी का बहुत बड़ा फ़ायदा। अगर आप अपनी ज़िंदगी को आसान बनाना चाहते हैं तो आज ही से उन तमाम नेमतों के लिए, बरकतों के लिए, और जो कुछ आपके पास मौजूद है, जो कुछ इस वक्त खुदा ने आपको दिया हुआ है, उसके लिए शुक्रगुजारी की कुर्बानी को गुजराना शुरू कीजिए। और आप देखें कि ज़िंदगी कितनी आसान हो जाएगी। और जितना ज़्यादा हम शुक्रगुजार होने का दावा करते हैं और शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरानते हैं और शुक्रगुजार होने का दावा करते हैं, और इतना ही हम इन चीज़ों को, वो तमाम चीज़ें हम खुली आंखों से देखेंगे जिनके लिए हम शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरान रहे हैं, और जो चीज़ें आज तक हमें नज़र नहीं आई। अगर आप मुस्तकबिल में देखना चाहते हैं, कहते हैं कि मुस्तकबिल को देखना नामुमकिन है, आप मुस्तकबिल की चीज़ों को नहीं दे सकते, लेकिन मैं आज ये आपको ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप मुस्तकबिल को देखना चाहते हैं, अपने फ्यूचर को देखना चाहते हैं, तो शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजराना शुरू कीजिए। और शुक्रगुजारी की कुर्बानी का फ़ायदा क्या होगा कि वो तमाम अनदेखी चीज़ें जो आपकी आंखों से ओझल हैं और जिनके लिए दिन रात आप खुदा के हुजूर मनाजाते पेश कर रहे हैं, दुआएं कर रहे हैं, हदिये गुजरान रहे हैं कि खुदा तू हमारे लिए ये कर, तो खुदा फिर क्या करेगा? खुदा आपको उस शुक्रगुजारी के एवज, जो शुक्रगुजारी की कुर्बानी आप गुजरानेंगे, उसके एवज खुदा क्या करेगा? वो आपको खुली आंखों से वो आपको वो तमाम चीज़ें दिखाएगा। अब शुक्रगुजारी करती क्या है? शुक्रगुजारी बरकत को लेकर आती है, और शुक्रगुजारी मुश्किल हालात को आसान बना देती है। हालात चाहे जैसे भी हों, इस वक्त आप चाहे जिन हालात का मुकाबला कर रहे हैं, ये आप और आपका खानदान बेहतर तौर पर जानता है, लेकिन आए उन हालात में, उन सख्त हालात में, इन मुश्किल हालात में जिनमें से आप गुजर रहे हैं, उन हालात में शुक्रगुजारी की कुर्बानी को खुदा के हुजूर गुजराना शुरू कीजिए। पुराने अहदनामे में जो शुक्रगुजारी का तरीकाकार हमें नज़र आता है, वो तमाम बरकतें जो खुदा अपने लोगों को देता था, और उसके लिए शुक्रगुजारी की कुर्बानी को पेश किया जाता था। और उसका तरीकाकार ये होता था कि आप हैकल में जाकर खुदा के हुजूर शुक्रगुजारी की कुर्बानी को गुजरानते थे, हदियों की सूरत में, नजरानों की सूरत में शुक्रगुजारी की कुर्बानी को गुजरानते थे, गीतों के वसीला से शुक्रगुजारी की कुर्बानी को गुजरानते थे। और नए अहद में और हम दाखिल हो जाते हैं जब हम शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरानते हैं, और वो पुरानी तमाम चीज़ें जाती रहती हैं और नई चीज़ें तख्लीक होना शुरू हो जाती हैं, और हम खुदा के साथ एक नया अहद बांधते हैं। और वो अहद क्या करता है? वो अहद बरकत लेकर आता है। और शुक्रगुजारी की कुर्बानी जब गुजरानी जाती है, और वो क्या करती है? वो चीज़ों को तब्दील कर देती है। और मैंने इस चीज़ को सीखा है कि शुक्रगुजारी की कुर्बानी खुदा के इरादे को तब्दील कर देती है। ये एक बहुत बड़ी बात है, और कि खुदा के इरादे को तब्दील कर दे जो काम, तो आए, अगर शुक्रगुजारी खुदा के इरादे को तब्दील कर सकती है, तो आए आज ही से हम शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजारना शुरू करें।
नए अहदनामे में जो शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजराने का तरीका कार है वो हमें जो नजर आता है वो ये है कि हदियों के वसीलों से, दुआ के वसीला से और खुदा की हमदो सताइश करके हम क्या कर सकते हैं, हम शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरान सकते हैं। हम दुआ के ज़रिए से और गीतों के वसीला से खुदा के हजूर शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरान सकते हैं। और पैदाइश की किताब में अगर हम देखें और वहाँ पर जो शुक्रगुजारी की कुर्बानी है वो जब काहिन और हाबिल ने जब अपने खुदा ने उनको बरकत दी और उन्होंने खुदा के हजूर क्या किया, वो दोनों खेत में थे और उन्होंने वो काम करते थे, एक दूसरे का हाथ भी वो पकड़ते थे, एक दूसरे को संभालते भी थे। और फिर जब फल की बारी आई, मैंने इस चीज़ को यहाँ पर देखा कि जब फल की बारी आई, मेन मसला कहाँ आता है? मेन मसला आता है जब फल पेश करने का वक्त होता है। हम साला साल, महीनों, दिनों, हफ्तों मेहनत करते हैं, लेकिन जब खुदा को फल पेश करने का वक्त आता है उस वक्त हम मसाइल का शिकार होना शुरू हो जाते हैं। हम कहते हैं नहीं यार इतना नहीं, इतना कर लेंगे, ये कर लेंगे, लेकिन ये गलत। और यहाँ काहिन और हाबिल के बारे में हम सीखते हैं, वो देखते हैं पैदाइश 4 बाब में, और वहाँ पर लिखा है कि जब खुदा ने उनको बरकत दी और हाबिल जोन सा था वो भेड़ बकरियों का चरवाहा और काहिन क्या था? काहिन किसान था। और यूं हुआ कि काहिन अपने खेत के फल का हदिया खुदा के वास्ते लाया और हाबिल भी अपने भेड़ बकरियों के पिलोठों बच्चों का कुछ उनकी चर्बी का हदिया लाया और खुदा ने हाबिल को उसके हदिये को मंजूर किया और खुदा कबूल करता है। और अब खुदा ने हाबिल के हदिये को इसलिए कबूल किया कि उसने ठीक तरीके से खुदा के शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरानी, और काहिन के हदिये को खुदा ने इसलिए कबूल नहीं किया क्योंकि उसने उस जो हदिया था उसमें से कुछ रख छोड़ा था और उसने वो पूरा हदिया खुदा के हजूर गुजराना नहीं था। यह हमें देखते हैं। और फिर यहाँ पर पहली लानत ने भी काम किया है। और अगर हम इसी बात को हम देखें कि ज़मीन पर पहली लानत जो सी है वो पैदाइश 3 बाब और 18 आयत में हमें मिलती है। और वहाँ पर लिखा है पैदाइश 3 बाब और उसकी 18वीं आयत में यूँ लिखा है कि वो तेरे लिए कांटे और ऊंट कटारे उगाएगी। जमीन क्या करेगी? जमीन तेरे लिए कांटे और ऊंट कटारे उगाएगी। और अजीजों, आए हम ठीक तरीके से शुक्रगुजारी की कुर्बानी को गुजराना शुरू कीजिए। अगर आज तक हमने शुक्रगुजारी की कुर्बानी को नहीं गुजराना तो आए आज से हम दुरुस्त तरीके से वो तमाम बरकतें जो खुदा ने हमें दी हैं उनके लिए हम शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजारना शुरू करें। और एक आगे हमें बहुत बड़ी शुक्रगुजारी की कुर्बानी मिलती है पैदाइश 8 बाब में और उसकी 20 आयत में हमें शुक्रगुजारी की कुर्बानी मिलती है। और जब ज़मीन के ऊपर पानी आया और नूह और उसके ख़ानदान को खुदा ने बचाया, इन सारे हवालों के बारे में आप इस स्टोरी के बारे में जानते हैं। और वहाँ पर क्या हुआ, और जब वो कश्ती में से जब उतरे हैं तो उसने सबसे पहले नूह ने जो काम किया है वो एक बेहतरीन काम किया है। उसने खुदा के लिए मज़बा बनाया है। और उसने जब खुदा के लिए मज़बा बनाया है और उस मज़बे पर उसने क्या किया है, पाक चौपाहों और पाक परिंदों में से थोड़े से लिए और उन पर मज़बा पर सोख्ती कुर्बानियाँ चढ़ाई।
اب شکر گزاری کی قربانی اس نے اس بات کے لیے خدا نے انہیں سلامتی سے خدا لے کر آیا ہے، سلامتی سے خدا نے ان تمام چیزوں میں سے اسے انہیں بچایا ہے، اور آج آپ اور آپ کے خاندان کو بھی خدا کیا کر رہا ہے؟ خدا سلامتی بخش رہا ہے، خدا آپ کو بچا رہا ہے، آپ کو اور آپ کے خاندان کو بچا رہا ہے۔ تو اس لیے ہم پر واجب ہے کہ ہم خدا کے حضور ہر روز شکر گزاری کی قربانی کو گزرانے۔ خدا کا بندہ نوح جب کشتی میں سے نکلا ہے، اس نے سب سے پہلے خدا کے حضور سرنگو ہوا ہے کہ خدا تیرا شکر کرتے، ساری دنیا تو نے ختم کر دی ہے لیکن تو نے مجھ پر اور میرے خاندان پر رحم کیا ہے اور تو نے ہمیں محفوظ رکھا ہے۔ خدا کیا کرتا ہے؟ خدا محفوظ کرتا ہے اور خدا اپنے لوگوں کی حفاظت کرتا ہے۔ لکھا کہ تیری آمد و رفت میں کیا کروں گا؟ تیری حفاظت کروں گا۔ آپ جہاں کہیں جائیں گے خدا آپ کی حفاظت کرے گا، خدا کے فرشتے آپ کی حفاظت کریں گے۔ اور یہاں پر ایک بہت خوبصورت بات ہمیں ملتی ہے کہ خدا نے کیا کیا ہے کہ خدا نے ان کی راحت انگیز خوشبو لی، اور خداوند نے اپنے دل میں کہا کہ انسان کے سبب سے میں پھر کبھی زمین پر لعنت نہیں بھیجوں گا، کیونکہ انسان کے دل کا خیال لڑک پن سے برا ہے، اور نہ پھر جانداروں کو جیسا اب کیا ہے ماروں گا، بلکہ جب تک زمین قائم ہے بیج بونا، فصل کاٹنا، سردی اور تپش، گرمی، جاڑا، دن اور رات موقوف نہ ہوں گے۔ یہاں پر میں نے اس بات کو سیکھا ہے کہ جب نوح نے شکر گزاری کی قربانی گزارانی ہے تو اس نے خدا کے ارادے کو تبدیل کر دیا ہے۔ آج آپ شکر گزاری کی قربانی گزرانے، اور اگر خدا نے آپ کے خاندان کے لیے، آپ کے لیے اگر کوئی ارادہ کر رکھا ہے تو خدا اس ارادے سے کیا کرے گا؟ اس ارادے سے باز آ جائے گا، جیسے نینوا کے شہر کے لوگوں کے لیے خدا اپنے ارادے سے باز آیا۔ خدا نے اپنے ارادے کو تبدیل کر لیا، اور ان سب کی موت جن کی واقعہ ہونی تھی، خدا نے ان کی موت کو زندگی میں تبدیل کر دیا۔ شکر گزاری کیا کرتی ہے؟ شکر گزاری موت کو زندگی میں تبدیل کر دیتی ہے۔ اور اگر ہم بائبل مقدس میں دیکھیں اس بات کو، تو ہمیں اس بات کے لیے بہترین طریقے سے ہمیں ملتا ہے اس بات کے لیے کہ یسوع المسیح جب لازر کی قبر پر گئے، لازر مر چکا تھا، لوگوں نے کہا، اس کے خاندان والوں نے کہا کہ اس میں سے بو آتی ہوگی، وہ اس کا جسم گل سڑ گیا ہوگا کیونکہ اس کے 4 دن ہو گئے اور اس کے جسم میں سے بدبو آتی ہوگی۔ لیکن وہاں پر یسوع نے لازر کی قبر پر شکر گزاری کی قربانی کو گزرانا، اور اس نے کہا کہ خداوند اے باپ، میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو میری سنتا ہے، شکر کرتا ہوں اے باپ، میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ اور اس شکر گزاری نے کیا کیا ہے؟ اس شکر گزاری نے موت کو زندگی میں تبدیل کر دیا ہے، اور یسوع نے شکر گزاری کی قربانی سے کیا کیا ہے؟ زندگی لے کر آیا ہے۔ بے شک یسوع خود مہیا کرنے والا ہے، وہ ہمارے لیے صلیب پر قربان ہوا ہے، اس نے ہمارے لیے قربان ہو کر ایک بہترین شکر گزاری کی قربانی، سوختنی قربانی خدا کے حضور گزرانی ہے، جس سے میرا اور آپ کا کفارہ ہو سکے۔ اور اس شکر گزاری کی قربانی سے جو یسوع نے صلیب پر گزرانی ہے اپنے جسم کی صورت میں، اس سے کیا ہوا ہے؟ یسوع ہمیں گناہ میں سے اور موت میں سے نکال لایا ہے اور ہمیں زندگی کا وارث بنایا ہے، اس نے ہمیں اپنے بیٹے بنایا ہے۔ اور شکر گزاری کیا کرتی ہے؟ شکر گزاری ہمارے اعمال کو بھی بدل سکتی ہے۔ شکر گزاری اندیکھی چیزوں کو مجبور کر دیتی ہے کہ وہ عملی طور پر ہمارے سامنے آ جائیں۔ اور بائبل مقدس میں شکر گزاری کے حوالے سے بہت سی آیات ہیں جو ہمیں اپنے خدا کا شکر گزار ہونا یاد دلاتی ہیں کہ پچھلے دنوں میں ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا، لیکن آج ہمارے پاس ہر ایک چیز موجود ہے۔
آپ اپنے خاندان پر نظر دورائیں کہ جب آپ کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، جب آپ خالی ہاتھ تھے، جب آپ کے بٹوے خالی تھے، جب آپ کے اکاؤنٹس خالی تھے، جب آپ کے پاس کھانے پینے کے لیے نہیں تھا، لیکن آج آپ کے پاس ہر ایک چیز وافر مقدار میں ہے۔ اور اگر نہیں ہے تو پھر اس بات کے لیے شکر گزاری کی قربانی گزارنا شروع کر دیں، اور میرا یہ ایمان ہے کہ وہ تمام برکتیں، وہ نعمتیں خدا آپ کو دینا شروع کر دے گا۔ شکر گزاری کیا کرتی ہے؟ شکر گزاری ہمیں بلڈنگز کی بنیادیں رکھنے میں مدد فراہم کرتی ہے۔ شکر گزاری کیا کرتی ہے؟ ہمیں گھروں کی برکت دیتی ہے۔ اگر آج آپ کے پاس اپنا گھر نہیں ہے تو آپ اپنے گھر کے لیے شکر گزاری کی قربانی کو گزارنا شروع کیجیے۔ جب آپ شکر گزاری کی قربانی کو گزارنا شروع کریں گے تو خدا کیا کرے گا؟ خدا ہمارے لیے کام کرنا شروع کر دے، خدا کی قدرت ہمارے لیے کام کرنا شروع کر دے گی۔ اور عزرائیل کی کتاب اس کا 3 باب اور 11 آیت میں لکھا کہ وہ سب لوگوں نے خداوند کی حمد کی بڑی للکار سے، کیونکہ خداوند کے گھر کی بنیاد رکھی گئی تھی وہاں، اس وقت وہ اس لیے خدا کی شکر گزاری کر رہے تھے، ہم کے گیت گا رہے تھے کہ خدا کے گھر کی بنیاد رکھی گئی تھی۔ اور میں نے اس بات کو سیکھا ہے کہ اگر خدا کے گھر کی بنیاد شکر گزاری سے رکھی جا سکتی ہے تو شکر گزاری ہمارے لیے کیا کرتی ہے؟ شکر گزاری ہمیں بلڈنگز کی بنیادیں رکھنے کے لیے کیا کرتی ہے؟ مدد فراہم کرتی ہے۔ آپ شکر گزاری کی قربانی گزارنا شروع کیجئے۔ اگر آپ کے پاس گھر نہیں ہے تو آپ آنے والے دنوں میں اپنے گھروں کی اور بلڈنگز کی آپ بنیادیں رکھنا شروع کر دیں گے۔ اور آج ہم سب مل کر شکر گزاری کی قربانی سے کیا کر سکتے ہیں؟ اپنے گھروں میں ہم داخل ہو سکتے ہیں۔ ہم کرائے کے گھروں میں رہتے ہیں، ہمارے پاس گھر نہیں ہے، اور اگر ہم شکر گزاری کی قربانی گزارنا شروع کر دیں گے تو کیا ہوگا؟ ہم اپنے گھروں میں شفٹ ہو جائیں گے، کرائے کے گھروں سے اپنے ذاتی گھروں میں شفٹ ہو جائیں گے، اور ہمیں ہر روز خدا کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ ہر حالات اور ہر حالت میں ہم سال کے کسی بھی دن یا مہینے میں شکر گزاری کا دن بھی رکھ سکتے ہیں، اور ہم اپنے کاموں میں اس قدر مصروف ہو چکے ہیں کہ ہم شکر گزاری کا جشن منانا بھول گئے ہیں۔ ہم اس قدر بزی ہو گئے ہیں کہ ہم نے خدا کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا ہم نے چھوڑ دیا ہے۔ بائبل مقدس ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہم خدا کے حضور شکر گزاری گزارتے رہیں۔ ایک منٹ کے لیے ان تمام طریقوں اور کاموں پر غور کریں جن پر خدا نے مجھ سمیت آپ سب کو برکت دی ہے۔ اپنے ارد گرد موجود بھلائیوں کے لیے، اس کی تعریف کرنے کے لیے مل کر شکر گزاری کی دعا کریں۔ وہ تمام چیزیں جو اس وقت خدا کی طرف سے آپ کے پاس ہیں، وہ تمام چیزیں جو خدا آنے والے دنوں میں آپ کو عطا کرنے کو ہے، ان کے لیے دعا کرنا شروع کیجیے۔ ان کے لیے شکر گزاری کی قربانی کو گزارنا شروع کیجیے۔ شکر گزاری کم کھانے پینے کو، شکر گزاری اگر آپ کے گھر میں کھانا پینا نہیں ہے، روٹی نہیں ہے، تو شکر گزاری کیا کرتی ہے؟ شکر گزاری ہمارے کم کھانے پینے کو کیا کر دیتی ہے؟ زیادہ کر دیتی ہے۔ اور یسوع نے 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں شکر کر کے ان میں بانٹ دی۔ یسوع نے ان ٹوکروں کو آسمان کی طرف اٹھایا اور شکر ادا کیا۔ شکر گزاری کیا کرتی ہے؟ ہمارے کم کھانے کو، جو شاید ہمارے بچوں کے لیے ناکافی ہو، ہمارے خاندان کے افراد کے لیے کافی نہ ہو، لیکن جب ہم اس پر شکر گزاری کی قربانی گزاریں گے تو وہ کھانا کیا ہوگا؟ وہ کھانا زیادہ ہو جائے گا۔ نہ صرف اس وقت کے لیے، لکھا ہے کہ 12 ٹوکرے بچے ہوئے، بلکہ اس وقت کے لیے، بلکہ آنے والے دنوں کے لیے، آنے والے مہینوں کے لیے، اور آنے والے سالوں کے لیے بھی آپ کے پاس وافر مقدار میں آپ کے پاس خوراک موجود ہوگی۔
वाफर मिकदार में आपके पास जरूरियात अशिया मौजूद होंगी। रोज जमीन पर रहते हुए जिन चीजों की आपको जरूरत होगी वो तमाम चीजें आपके पास मौजूद होंगी, और खुदा वो तमाम चीजें आपको उस शुक्रगुजारी के एवज जो कुछ इस वक्त आपके पास है, जब आप उसके लिए शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजारेंगे। और अजीजों, शुक्रगुजारी क्या करती है? शुक्रगुजारी एक ऐसी बड़ी बरकत है, शुक्रगुजारी का बीज एक ऐसी बड़ी बरकत है जिससे हम आने वाले दिनों में एक बड़ी फसल को क्या करते हैं? काटते हैं। शुक्रगुजारी का बीज छोटा सा बीज है, लेकिन जब आप उसको बीज देंगे अपने होंठों से, उस बीज को, शुक्रगुजारी के बीज को जब आप बोएंगे खुदा के हुजूर, तो आने वाले दिनों में आप फसल नहीं, फसलें काटेंगे। आपके खेतों में खूबसूरत पैदावार होगी जो आज तक रोज जमीन पर नहीं हुई। और लिखा है कि खुदा क्या करता है? खुदा हर उस काम में जिसमें आप हाथ डालते हैं बरकत देता है। इस्तिशना 28:12 में ये तमाम बरकतें लिखी हैं कि तू जिस काम में हाथ डालेगा मैं तुझे बरकत दूंगा, लेकिन उससे पहले शुक्रगुजारी की कुर्बानी को गुजराना। तो बाहर जाते मुबारक होगा, तो घर में आते हुए मुबारक होगा। जब लोगों के साथ मिलेगा तो क्या होगा? खुदा आपके वसीला से उन लोगों को बरकत देना शुरू करेगा, और ये बरकत खुदा की तरफ से है, और इसकी वजह शुक्रगुजारी की कुर्बानी। और शुक्रगुजारी की कुर्बानी बरकतें लेकर आती है, और जब बरकतें लेकर आती हैं वो फिर बहुत बड़ा काम करते हैं, बहुत बड़ा काम करते हैं, और इतना बड़ा काम करती हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। और लिखा है फिलिपियों 4 में कि हमारी दरख्वास्तें दुआ और मिन्नत के वसीला से शुक्रगुजारी के साथ खुदा के सामने पेश की जाए। आए आज हम अपनी दुआ करने का तरीका भी तब्दील कर लें। हमारी दुआएं, हमारी दरख्वास्तें, हमारी मनाजातें क्या हो? शुक्रगुजारी के साथ खुदा के सामने पेश की जाए। और अजीजों, किसी बात की फिक्र ना करो, बल्कि हर एक बात में हमें खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए। लिखा आने वाला दिन अपने लिए खुद फिक्र करेगा। और ज़बूर नवीस कहता है, ज़बूर, मेरा खुदा मेरे लिए सब कुछ करेगा क्योंकि वो अपनी दस्तकारी को तर्क नहीं करता। 138 ज़बूर उसकी 8 है कि मेरा खुदा मेरे लिए सब कुछ करेगा। आपका और मेरा खुदा हमारे लिए वो सब कुछ जो जायज़ है, नाजायज़ नहीं, जो कुछ मेरे और आपके ख़ानदान के लिए जायज़ है, खुदा वो क्या करेगा? वो सब कुछ मुहैया करेगा हमें। शुक्रगुजारी की कुर्बानी क्या करती है? शुक्रगुजारी की कुर्बानी खुदा के इरादे को तब्दील कर देती है। वो खुदा को मजबूर करती है कि वो आपको और मुझे बरकत दे। आइए अजीजों, मैं आपके लिए दुआ करना चाहूँगा। शुरू करने से पहले मैं इस बात को रखना चाहूँगा कि जिन नेमतों से, उम्दा नेमतों से खुदा ने आपको असुदा कर रखा है, खुदा ने आपको नवाज रखा है, उनके लिए हर वक्त शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजारना करें। अपनी औलाद के लिए, अपने ख़ानदान के लिए ज़रूर खुदा के हुजूर शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजारना करें। और आए मैं आपके लिए दुआ करता हूँ, बल्कि हम मिलकर दुआ करते हैं, और इस बात के लिए हम खुदा के शुक्रगुजार हैं। और आए इस बात के लिए कि जब हमारे पास कुछ भी नहीं था, उस वक्त भी खुदा ने हमें कायम रखा है, और आज जब हमारे पास बहुत कुछ है, और खुदा हमें क्या करे? खुदा इस पर कायम रहने का फजल अता करे
کہ ہم ہر وقت خدا کے حضور شکر گزاری کی قربانی گزرانتے رہیں۔ شکر گزاری حالات کو تبدیل کر دیتی ہے، شکر گزاری بے روزگاری کو ختم کرتی ہے، اور شکر گزاری لعنتوں کی جگہ برکتوں کو لے کر آتی ہے۔ اور میں یہ دعا کرنا چاہتا ہوں، میں نے اس دعا پر بہت بھروسہ کیا ہے، اور خاص طور پر پچھلے سالوں میں جب ہم نے ایک خاندان، ایک قوم اور ایک دنیا کے طور پر بہت سے طریقوں سے دکھ جھیلے ہیں، ہم نے دکھ برداشت کیے ہیں، زخم کھائے ہیں، تمام باتوں کے لیے ہم خدا کے حضور شکر گزار آئیں۔ یاد رکھیں ہم خدا کی پاک حضوری میں ہیں، اس بات کو کبھی نہ بھولیں کہ آپ ہر وقت خدا کی پاک حضوری میں، اور اس وقت بھی ہم خدا کی پاک حضوری میں ہیں۔ آئیں دعا کریں۔ محبت کرنے والے خالق، ہم نے طاقت مانگی اور آپ نے ہمیں مضبوط بنانے کے لیے مشکلیں دی، تاکہ ہم ان مشکلوں کو برداشت کر کے ہم مضبوط بن سکیں۔ ہم نے حکمت مانگی اور آپ نے ہمیں مسائل حل کرنے کے لیے دیے۔ اس بات کے لیے ہم شکر گزاری کی قربانی گزارتے ہیں۔ ہم نے خوشحالی مانگی اور آپ نے ہمیں استعمال کرنے کا مقصد اور دماغ دیا۔ ہم نے صبر مانگا اور آپ نے ہمیں ایسے حالات دیے کہ ہم انتظار کرنے پر مجبور ہوئے۔ ہم نے پیار مانگا اور آپ نے ہمیں مصیبت زدہ لوگوں کی مدد کرنے کا فضل عطا کیا۔ باپ، میں تیرا شکر کرتا ہوں، اور خداوند ہمیں وہ کچھ نہیں ملا جو ہم نے مانگا یا چاہا، پھر بھی ہمیں وہ سب کچھ ملا جس کی ہمیں ضرورت تھی، ہمارے خاندانوں کو ضرورت تھی، آپ کے خاندانوں کو ضرورت تھی۔ اس لیے ہم شکر گزار ہیں ان تمام نعمتوں کے لیے، ان برکتوں کے لیے جو آپ نے ہمارے خاندانوں کو بخشی۔ یسوع کے نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔